अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, पिछले 2-3 दिन से हर जगह पर सिर्फ और सिर्फ एक ही टॉपिक ज़ेरे बहस है। चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे मेन स्ट्रीम मीडिया हो, हर जगह पर सिर्फ और सिर्फ एक ही मार्च ज़ेरे बहस है और वो है औरत मार्च, यानी कि खलीलुर रहमान वर्सेस मारवी सरमद। इस लानती औरत मारवी सरमद को सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया पर बार बार देखकर मुझे तो बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था और मुझे उम्मीद है कि आपको भी आ रहा होगा। और मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी अपने थॉट्स, मैं भी अपने ख्यालात इस बारे में आपसे शेयर करूं। तो बात करते हैं मारवी सरमद की इस मूवमेंट का, जिसका नाम मेरा जिस्म मेरी मर्जी है। सबसे पहले तो मैं इस बीबी को ये बताना चाहता हूँ कि बीबी, तुम्हारा जिस्म तुम्हारी मर्जी नहीं है, बल्कि किसी का भी जिस्म किसी की मर्जी नहीं है, क्योंकि अल्लाह पाक ने कुरान पाक में बड़ा वाज़े तौर पर इरशाद फरमाया है कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने इंसानों और जिन्नों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया, अपनी ताअत के लिए पैदा किया। तो इस आयत से ये वाज़े होता है कि अल्लाह ताला ने हमें मकसद तख्लीक भी बता दिया है, जिससे ये वाज़े होता है कि हमारे जिस्म पर हमारी मर्जी नहीं है। ये औरत जो कहती है कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी, तो इसको मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर तुम्हारे जिस्म पर तुम्हारी मर्जी होती तो पहली बात तो ये है कि तुम इतनी मोटी ही ना हो, और अगर तुम्हारे जिस्म पर तुम्हारी मर्जी हो तो तुम कभी भी बीमार ना हो, और अगर तुम्हारे जिस्म पर तुम्हारी ही मर्जी हो तो तुम कभी बूढ़ी भी ना हो, और अगर तुम्हारे जिस्म पर तुम्हारी ही मर्जी हो तो तुम्हारे जिस्म से कभी तुम्हारी रूह भी ना ही निकले और तुम जिंदा ही रहो, जो कि ऐसा मुमकिन नहीं है। इसलिए तुम्हारे जिस्म पर तुम्हारी मर्जी बिल्कुल भी नहीं है। ये जिस्म तुम्हें अल्लाह ताला ने अता किया है बाकायदा तौर पर एक मकसद के तहत। अल्लाह ताला ने इसलिए नहीं पैदा किया कि जाओ अपनी मनमानियाँ करती फिरो, अपनी मर्जियाँ करती फिरो। पहली बात तो ये है कि तुम्हें किस टाइप की आज़ादी चाहिए, किस सॉर्ट की आज़ादी तुमको चाहिए, किस तरह का फ्रीडम तुम चाहती हो। क्या तुम पाकिस्तान में मगरबी कल्चर का फ़रोग चाहती हो? क्योंकि हमारा ये मुल्क ऑलरेडी आज़ाद है और जितनी आज़ादी यहाँ पर है शायद ही किसी दुनिया के और मुल्क में हो। और तुमको इसके अलावा किस तरह की आज़ादी चाहिए? क्या तुम्हें इज्जत रास नहीं आती? तुम पाकिस्तानी अवाम को किस तरफ ले जाना चाहती हो? तुम पाकिस्तान की मासूम औरतों की किस तरह से किरदार साजी कर रही हो, किस तरह उनके ज़हनों को बिगाड़ रही हो? अगर तुम औरतों के हकूक की बात करो तो सारी दुनिया तुम्हारे साथ हो, लेकिन तुम सिर्फ और सिर्फ बात करती हो फहाशी फैलाने की। और खास तौर पर मैं बात करूंगा पाकिस्तान के मीडिया की। जी हाँ, पाकिस्तान का बिकाऊ मीडिया, बेकार मीडिया, फहाशी फैलाने वाला मीडिया, गलीज तरीन मीडिया। क्योंकि इन बगैर मीडिया वालों को सही साफ पता है कि ये औरत इस्लाम को गाली देती है, पाकिस्तान को गाली देती है, पाकिस्तान के आइन को गाली देती है, पाकिस्तान की औरतों की बहुत बुरी तरह किरदार साजी कर रही है। फिर भी वो इसको हर टॉक शो में बुलाते हैं क्योंकि इनको रेटिंग चाहिए। क्योंकि ये औरत कुछ भी नहीं थी, किसी को भी इसका नहीं पता था। सबसे ज्यादा इस चीज को प्रमोट किया है इन बगैरत मीडिया वालों ने, और बजाय इसके कि वो खलीलुर रहमान कमर का साथ दें, ये इस औरत की हिमायत पर उतर आए हैं। खास तौर पर ये जियो, जो कि पाकिस्तान का गलीज तरीन मीडिया नेटवर्क है, इसने तो ये भी कहा है कि हमने एक पोल करवाया है जिसके मुताबिक खलीलुर रहमान कमर गलती पर है, इसलिए इसको मारवी सरमद से माफी मांगनी चाहिए। अब बंदा इनसे पूछे कि भोसड़ी वालों, सॉरी मैं थोड़ी सख्त ज़बान इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन ये तो मुझसे भी सख्त इस्तेमाल कर चुकी है, कि तुम लोगों ने कौन सा पोल करवाया है और कब करवाया है और किस जगह पर करवाया है। क्योंकि पाकिस्तान की 98% अवाम सारी की सारी खलीलुर रहमान कमर का साथ दे रही है। सिर्फ और सिर्फ मीडिया को ही इस औरत से प्यार है और वही इसको प्रमोट कर रहा है, और इस चीज की वाकई में रेटिंग भी मिल रही है। और खास तौर पर हमारे जो एंकर हैं, क्या बात है इनकी, ये भी आज हमें इखलाकियात का दर्स दे रहे हैं। मतलब आमिर लियाकत जैसे बगैरत और गंदी नस्ल के लोग भी हमें इखलाकियात का दर्स दे रहे हैं। सबसे पहले तो मैं अपना भी कुछ बता दूं, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली मेरा ताल्लुक भी पीटीआई से ही है, लेकिन मैं ये बात वाज़ेह करना चाहता हूँ कि पीटीआई में ये दरअसल 2 कुत्ते हैं। इनको कुत्ते कहेंगे, ये इंसान नहीं है। खास करके ये आमिर लियाकत और फवाद चौधरी। अगर ये पीटीआई में ना होते तो इन्होंने हमेशा इमरान खान के ऊपर भौंकना ही था हर जगह पर, जो कि हमने पहले देखा भी है। जब तक ये पीटीआई में नहीं थे तो इमरान खान के ऊपर ये बहुत ज्यादा भौंकते थे और जाती हमले भी करते थे। इमरान खान ने क्या किया कि इन कुत्तों को खुद ही अपने घर बांध दिया ताकि ये मेरे ऊपर मत भौंक। ये कुत्ता आमिर लियाकत हमें सिखाता है कि तहजीब क्या है और तहजीब हमें किस तरह बात करनी चाहिए। मतलब खुद इसकी ज़बान अगर आप देखें, वीडियोस में आप देख सकते हैं
کہ یہ کس طرح کے برے جملے استعمال کرتا ہے، مذہب کے نام پر لوگوں کو گمراہ کرتا ہے اور سرے عام ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر مولویوں کو اور نعت خانوں کو گندی گندی گالیاں دیتا ہے۔ خاص کر کے یہ مولوی عامر لیاقت حسین جو کہ منصور علی خان کے پروگرام میں یہ قرآن پاک کی اس سورہ 3 کی اس آیت کا حوالہ بھی دیا تھا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، کہ اگر اللہ تعالیٰ نے انسان کو خوبصورت بنایا ہے تو کسی کا حق نہیں پہنچتا کہ وہ اس کی کردار سازی کرے۔ لیکن کیا ہی اچھا ہوتا کہ عامر لیاقت تم اس سے آگے والی بھی آیت پڑھ لیتے جس میں اللہ تعالیٰ نے واضح یہ پیغام دیا ہے کہ ثم رددناہ اسفل سافلین، جس کا ترجمہ ہے کہ پھر ہم نے اس کی حالت کو بدل کر پست سے پست کر دیا۔ اسفل سافلین سے مراد اسی طرح کی عورتیں ہیں جو کہ انتشار پھیلاتی تھیں، یہی عورتیں تھیں جنہوں نے بنی اسرائیل میں انتشار پھیلایا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں واضح فرمایا ہے کہ پاک عورتیں پاک مردوں کے لیے اور ناپاک عورتیں ناپاک مردوں کے لیے ہی ہیں، اور خاص طور پر وہ لوگ جو اس موومنٹ کا ساتھ دے رہے ہیں وہ دراصل خواتین کے حقوق کی بات بالکل نہیں کر رہے، وہ دراصل عورت تک پہنچنا چاہتے ہیں، اور بہت زیادہ شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ان تمام میڈیا چینلز کو، ان نیوز چینلز کو جو اس عورت کا ساتھ دے رہے ہیں، کیونکہ ان کو صرف مجنو ہی نظر آتا ہے، ان کو یہ لیلا کیوں نہیں نظر آتی۔ بے شک ہم یہ کھلم کھلا کہتے ہیں کہ خلیل الرحمن قمر نے جو بھی کہا ہے وہ بالکل قوم کی ترجمانی کی ہے، اور صرف یہی نہیں کہ جب بھی مارویج سرمد جیسی عورتیں اس طرح کے کام کریں گی تو ان کو اسی طرح کا منہ توڑ جواب ملتا رہے گا۔ جب یہ اس طرح کی بکواسات کرتی رہیں گی تب تک ان کو خلیل الرحمن قمر جیسے لوگ ہر جگہ پر ملتے رہیں گے جو ان کو انہی کی زبان میں جواب دیتے رہیں گے، اور یہ جواب آپ بھی دیں گے، ہم بھی دیں گے، اور ہر کوئی دے گا۔ پوری شوبز انڈسٹری اور خاص طور پر کچھ انٹرٹینمنٹ نیٹ ورک اس خلیل الرحمن قمر کا بائیکاٹ کر رہے ہیں، لیکن ایسا بالکل بھی ممکن نہیں ہے، بلکہ خلیل الرحمن قمر کی عزت میں اور زیادہ اضافہ ہی ہوگا۔ اور میں سلیوٹ پیش کرتا ہوں خلیل الرحمن کو کہ جس نے یہ واضح طور پر یہ کہہ دیا کہ میں اس طرح کے کانٹریکٹ اپنی جوتی کی نوک پر رکھتا ہوں اور میں اس غلیظ عورت سے کبھی بھی معافی نہیں مانگوں گا۔ ہمیں یہ کرنا ہوگا کہ ہمیں بھرپور خلیل الرحمن قمر کا اس موومنٹ میں ساتھ دینا ہوگا، ورنہ یہ عورتیں ہمارے معاشرے کو بگاڑتی رہیں گی، ہمارے گھروں کو خراب کرتی رہیں گی۔ اور خلیل الرحمن قمر صاحب سے ہماری یہ ہاتھ جوڑ کر ریکویسٹ ہے کہ یہ جتنے مرضی حربے استعمال کر رہے ہیں، آپ نے کبھی بھی ان سے یہ معافی نہیں مانگنی، آپ نے کبھی بھی اس معافی نامے پہ دستخط نہیں کرنے، کیونکہ آپ پوری قوم کی آواز ہو، کیونکہ اگر آپ نے ایسا کر دیا تو بہت زیادہ مرد جو ہیں ان کا سر جو ہے واقعی میں شرم سے جھک جائے گا، بلکہ عورتوں کا بھی سر شرم سے جھک جائے گا۔ تو اس ویڈیو کا مقصد بھی یہی تھا کہ آپ، میرا پیغام تمام سوشل میڈیا کے لوگوں کے لیے ہے، تمام نوجوانوں کے لیے ہے، تمام ینگسٹرز کے لیے ہے، تمام مردوں کے لیے ہے کہ آپ باقاعدہ طور پر خلیل الرحمن قمر کو فل سپورٹ کریں، ان کا بھرپور ساتھ دیں کہ ہم ہر وقت خلیل الرحمن صاحب کے ساتھ ہیں، ہم ہر وقت ان کو سپورٹ کریں گے، کیونکہ الحمدللہ پاکستان ایک آزاد ملک ہے۔ 1947 سے لے کر اب تک ہم آزاد ہی جی رہے ہیں، یہاں ہر طرح کی آزادی ہے۔ اور ایک دفعہ پھر گزارش ہے کہ اس مرد کلندر کا ساتھ دیجئے، اس کا بازو بنیے، تاکہ اس طرح کی غلیظ عورتیں ہمارے معاشرے کو خراب نہ کر سکیں۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ ملک پاکستان کو اس طرح کے تمام شر سے محفوظ رکھے اور ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔